औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आ करीम और रहीम खुदाए खपल पाक कलाम के इरशाद कवी देवो काम हालात पूरा पोरे न बदलवाम सो पोरे अगो खपल हालात पखपला न की बदल। गालिबान शायर मशरिक हजरत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह दीदी आयात तर्जुमा खपल वो शेर के दसिकड़ी दे। खुदा ने आज तक उस काम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। अल्हम्दुलिल्लाह टोलो नावल देर मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम दिमूदी गयूर काम जुमला उलमाए किराम जुमला मुशरान जुमला जवानान उसरा शुरकाए ईदी रैलियों टोलोता आवाज खपल तरफ ना सलाम अर्ज कवम ओ फखर कवम बायसे फखर दे खबरा ई मुझ पारा अल्हम्दुलिल्लाह मुझो एतासो गंता इवो बेदार इवो गयूर काम खिदमत बांधे मामूरियो दाडेरा गोटा खबर दे यकीनन कोस हवाले सरा मुख्तसर खबरे इंशाल्लाह ब्या कौमी उमूर हवाले सरा जखपलियो पैगाम तसुता गुड़ावे कौम यौमुल कोस रहबर मुआज़म व इमाम हुमैनी रहमतुल्लाह अलैह रिज़वानुल्लाह अलैह सुकुम फरमान दे अख फरमान को मुताबिक यकीनन मुवाजिब गणु फलजान बंदे से गजा और फलस्तीन आगा मजलूम मुसलमान सगा ननुरेजे इंतहाई दो को दे दर जिंदगी सरा मुब्तला दी यकीनन दा मुसलमानों दो पारा यकीनन दा उम्मते मुस्लिमा दो पारा यकीनन दा मुस्लिम उम्मत पारा इवा लम्हे फिक्र दे वेले सदे मुसलमानों अक्सर ममालिको अगर मुँह के रवाखलू ईराना इलावा यमन इलावा हिज़्बुल्लाह इलावा तकरीबन दे दुनिया तमाम मुसलमान दे गजा दख तशद्दुद खिलाफ चा आवाज नको उचात दा बाय से अफसोस ते दा खबर मुपारा दिन इलावा नारे तकबीर नारे रिसालत यकीनन दे गजा दा मजलूम मुसलमान उज़बेदी खबर वजाहत वकम सदा यौमुल कोस दा दे हार मजलूम आवाज दा यौमुल कोस दे हार जाबेरो मुतकिया बिरद पारा इवाग मखबाने चपेड़ी गुजार दे दे वक्त इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह से यो आवाज इवा फितवा जरी का मो टोलो मुसलमानों बांधे दा फर्ज दे वाजिब दे सगो हुकुम तामील के लकनन मु पारा चिनार सरजमीन बांधी नौस्यू फल आवाज उचतऊ मु दगना दे गजा वो मजलूमो मुसलमान होता मु दे गजा वो मजलूमो ख्यान होता वो बच्चा होता वो जवानान होता दा पैगाम इरकऊ तो सो बेला नहीं मुतसु सरा दी गम के ओ दी दर्द के पारा चिनार दी सरजमीन शरीकियो मुर्दाबाद मुर्दाबाद अमेरिका यकीनन द यूएन रिपोर्ट के मुताबिक दिवा गजा के वो सपोरे सुकुम रिपोर्ट पब्लिश हुए दे 33,000 फलस्तीनी मुसलमान शहीद शिविरी सगो की अक्सरियत बचे हुए तकरीबन 10 लाख अफराद होता दे खुराक मवादो इंतहाई शिद्दत सरा जरूरत है तकरीबन 14 लाख आगा मुसलमान बेघर शिविरी सगोई दोपारा से शेल्टर और बेसरो समानी जिंदगी अवैती रही मु अफसोस का ऊपर खबर है कि दुनिया मुसलमान दी बांधे वेले खामोश थी मु अफसोस का ऊपर खबर है कि दुनिया मुसलमान कुवतुना आ मामलेकात को भी खबर है इंतजार कई
दा डेरा दे अफसोस खबर दे उपकार दे सो आटोले दुनिया मुसलमान आगा हुकूमतुना आगा अरब ममालिक उपकार दे सो दे गजा दगो मजलूमो मुसलमानों सरा वदरीगी वो गए हिमायतो ताईद वकी वो गए सरा मददो मरस्त वकी इवाना राले गऊ हुक्मरानो शर्म करो जब लगे कौमी खबर हम तासो सरा शरीक काम दे काम वो नुमाइंदा है सियासरा माँ बांधे दा खबर वाजिब दे सजो दिखपल काम हकीकी वो सही मनो के दे काम तर्जुमानी वो काम कुमे दा काम मिजाज दे कुम दे मु जवानानो मिजाज दे कुम दे दा वक्त जरूरत है पुकार दे दी जरूरत को मुताबिक मु इवा कौमी लहमल इवा कौमी एजेंडा इंशाल्लाह तो इतना बात वो इवा दसी कौमी एजेंडा जुड़ो सगबान दी सूरा दिमु काम दी लके मसाइल दी मुश्किलात दी इंशाल्लाह अगर वो सही मनो के हर वो प्लेटफॉर्म बांधे हर जाए के चेताई भी खबर जरूरत है इंशाल्लाह मगे तरीके से बगा आवाज उचतीगी उदे दा कौम तर्जुमानी कीगी माना खलक कदे खवाली तवक्कु लरी माना खलक कदे अमन तवक्कु लरी बिशके वलरी जबरा चिना दी रैलिना अटोले पर में तदे अमन पैगाम मेर कवाम खो मोहम्मद क्या विली दी नन बियाया याम सो दा अमन यक्तर पर नशिरत लाए दा अमन सिर्फ माना खलक मा गोड़ी दा अमन सिर्फ तो जब लगाना खलक मा गोड़ी दा अमन सिर्फ दा कौम ना दा कौम मशरना मा गोड़ी का अमन सरा वक्त रवि नोचो मसाइल द सीधी चवने पुकार दे तुम असर पे वो पेज हो दरेगे रचा त्याशा जुबा शाम दाता सूरज स्टेक होल्डर्स दी रियासत बकीनु हुकूमत बकीनु तियाक पल हक गोड़ा जुबा पल हक गोड़ा वो पल हक बांधे वो हिस कला हिस शाने वो हिस किस्म का कंप्रोमाइज इंशाल्लाह न शवे दे न बकीगी नारे तकबीर ए वक्त एतकाजे पर मुताबिक दे हालातों पर मुताबिक जरूरत दी खबर दे अल्हम्दुलिल्लाह ज़खपला एवं जिम्मेदार है सियासरा तजम्मुल लगा एवं जिम्मेदार है सियासरा यादात सूरा स्टेक होल्डर्स दी सूरह दख्काम के हर चौपल कंट्रीब्यूशन दे दख्काम के हर चौपल यो हैसियत है दख्काम के उलमा दी दख्काम के मुशरान दी दख्काम जवानान दी अल्हम्दुलिल्लाह अटोल बो इत्तेफाक के राय सरा देर खे तरीके सरा इंशाल्लाह कौमी मसाइलों तो पारा यूं मुटे की गु दे काम इत्तेफाक को इत्तेहाद सरा बो इंशाल्लाह अखबल आवाज मक्के उचतऊ अखबल मसाइल बो दी तरीके से एड्रेस कहू संगी दी मुई काम मिजाज दे अल्हम्दुलिल्लाह दी बांधे ब हिच किस्म ता खामोशी नवी दी बांधे ब हिच किस्म ता गफलत नवी दी बांधे ब हिच किस्म ता बेहिस्सी नवी इंशाल्लाह अंजुमन हुसैनिया फैसला या मुतहरिक हुसैनी दे या मुसरा नूरा सूरा दलता तंजीम नदी फलाही दी कौम दे अल्हम्दुलिल्लाह दा टोल पे वो पेजियो ज़्यादा खबर है वजाहत बुआ कौम अल्हम्दुलिल्लाह दा कौम मुतफिक दे मुतहिद दे वो इंशाल्लाह इमू सफो के वो दा इत्तेफाक को इत्तेहाद पेशा मस्जिद मुस्बत हो मस्जिद बुदी बांधे कार कहू ज़खपला जती तौर बांधे अमली इत्तेफाक ने अमली इत्तेहाद ने यकीन लराम अमल के वो इत्तेहाद के शरीक वाम वो इंशाल्लाह दा वो तोसो रवान वाह के वक्त से उदा टोले खबरे में तोसो मख के सरगान दिवी मुर्दाबाद दिना मखे इमुडेर गयूरो इज्जतमनो गैरतमनो जवानानो मशरानो लगा संगी मां गुजारिश वको स दाता सोर बिल्कुल गलत है दाता सोर बिल्कुल सो द स्टेज नहीं दी मुखालिफत और मजम्मत काम अल्हम्दुलिल्लाह मुतफिक दे वो मुतहिद है वो इंशाल्लाह मजीद दी इत्तिफाक ता तकवियत वेर कवल दी मजीद दग इत्तिफाक ता खवाले वो बेहतरी वेर कवल दी इंशाल्लाह दी पारा बमो परा परा कार को दिन अलावा सो मुश्किलात सीधी
روان وقت پر څه چیلنجز دي روان وقت پر څه مسائل د قوم مختبرت دي تاسو مخکې دي د ټولې خبره کمون نن هم ایو قوم حیثیت سره ایمو یو اتفاق و اتحاد پرس کا نوی کننا مو قوم کے خدای دې نو کی څه مخصوص انداز سره یا څه مخصوص واجینا یا څو کسان ته سوشل میډیا نه د قوم کې انتشار پیدا کولې کوشش کوي نو زبردست وایم چې بیا دا قوم د چیلنجز دغه حالاتو مقابله نشي کوي مو خلکو ته اپیل کوو مو د قوم نه خپلو قدرمنو غیرو جوانانو نه دا اپیل او استدعا کوو چې صبر سره تحمل سره او استقامت سره ان شاء الله قومي مسائل څنګه مو مخکې پراته دي اذ نه بعد بقاعده یو قومي له عمل سره هغه آغاز کوونه ده کمیشن مسئله تاسو کسوئے ترشوی دور کے سابقہ سیکٹری صاحب سابقہ انجمن حسینیہ تجمل آغا حکام مشرانو جوانانو سورہ محنتو کوشش وکو خمود اچھا آغا مکان نہ رکا آغا مسائل حل شی و آغا مختلوٹ شی بلش خیل مسئلہ نن نہ دے دیر وقت نا آغا اندر سے پینڈنگ چلی گی اوزو نن وقت ریاست نا دغ ریلی و تاسو وساطت سرا دا مطالبہ قوم چیمو صبر مزید امتحان واخلوئے روشوئے ریاست خپلا ذمہ داری پورا کوئے حکام خپلا ذمہ داری پورا کی وزان دا خبر اہل سنت قوم تا کون ستا خپلا ذمہ داری پورا کا مشر ہے سیاسا مشر ذمہ داری پورا کی کشر ہے سیاسا دو کشر ذمہ داری پورا کی بیا بدا مسائل انشاءاللہ حل کی گی لبیک یا حسین اتاسو پارا جو وضاحت وکم کمیشن منظور شوه دے اگر کے دوبارہ نوٹیفیکیشن جاری شو اگر ایکسٹینشن وہ شو مو ذمہ دارو خلق سراؤنی ناستیو ذمہ دارو خلق تا مخبل آواز خبل خبرہ خبل قومی موقع رسول دے اگوی تا مودا خبرہ دیر آداب سرا دیر احترام سرا و دیر نرمی لہجے سرا کڑی دے سو دن بعد مزید صبر نشی کی دائے ریاست پلے و ذمہ داری دے چھ تا اچھا ذمہ داری دے زماغ سڑی نماغ زکی پختنہ قوام ڈی پی او سے بیتا ذمہ داری دے بالش خیل کے شاملات دے کمیشن دے ڈی سی صاحب دے وہ سرا ریاست نوری داری دی انشاءاللہ اگوان دے وہ کمیشن حوالے سرا کار آغاز کی گی اماغ اس گڑی مسئلہ دے کمیشن ذریعے سرا وہ اگوان دے کار کی گی پیوارڈ مسئلہ دے کمیشن پر ذریعے کاغذات مال پر ذریعے میں انشاءاللہ اگوان دے عمل درآمد پارا اٹول لوازمات وہ پر کہو انشاءاللہ ایوہ پیسلہ وہ پو میرٹ کی پو میرٹ کلے موقع مطمئن دے کلے متخبل حق ملاو شو بیان دخ سٹیج لاندہ سے ایم صدا کار موسیٰ تا خگڑ کری دے ہوئی تا خگڑے سو شکر گزاریم اگر چیتا ذمہ داری جڑی گی اتا مانے شکری حقا نشتا تزی ادا کام دا ریاست دے دے ریاست پلے و ذمہ داری دے دے ریاست ذمہ داری دا دے سے تماتا تحفظ رکھے دے ریاست ذمہ داری دا دے سے تیمہ مسائل وارے و حلی کے دے ریاست ذمہ داری دا دے سے دا کام تو ابلائش کا دے تو آیت دے دا پاکستانیان دی الحمدللہ محب وطن یو الحمدللہ مقام کے دسے دہشت گرد و دسے عناصر نشتا چگا چھتے یاد اسٹیٹ خلاف آواز اچھات بھی نعرہ حیدری لبیک یا حسین بر محمد والی محمد صلوات غیر و مومنانو روزادارو مانا بعد با نور مکررینا خبری کئی کوشش مدادے صدا قوم امو سپونا دیدہ قوم اتفاق و اتحاد سرا انشاءاللہ ایوی قومی ایجنڈے پتہ خپل مسائل خی طریقے سرا حل کو سرکاری ایوانوں کے ذمہ دارانوں سرا انشاءاللہ مخبل کوشش بداوی سپور امن طریقے سرا خپل خبرہ خپل موقف یو سنجدہ انداز کے پیش کو وغا حل طرف تلوٹ شو وہ کچھو کی نہ سرا حل کوی کچائی مو مسئلہ نو آورے دا کچائی مو آواز نو آورے دو نندا قوم یو واندا مو یو کدا ایشی تی وارے سے نن مو کچھ ریلی کی روت لیو
तोसु सरा मुखातिब यू कि दाइशी से वावरसी तोसु जरूरत पिक्शी अंदसी मुयो तस्ता दावत दीर को अंदसी रवुसु ब्यादा खबर है इंशाल्लाह मगो वक्त मुनासिबात सर अंदसे पडगर वकू वाज़े है वकू ब्या चोख पकीगी इच्छा ज़ुड़बदीगी चाहता दर्द रसीगी अगाइब मगज़ मदरी दे पुकार देगा वो सनदा की खबरें बांधे सोचावा की गावरावा की वो फिक्रावा की लब्बैक या हुसैन इलावा ज़ाखिरी व खबर हो कम ये तोसो अटोलो इजाज़त सरा ज़ दिदख कम यो खिदमतगार हैसियत सरा इमा यो जिम्मेदारी जुड़ेगी इंशाल्लाह कोशिश मानदावी चिदा कौम हकीकी वो सही मानो के दिदा कौम हुकूको दिदा कौम मसाइलो दिदा कौम सही तर्जुमानी वशी वो इंशाल्लाह हक वो परा परा अदको सुरपुरे दे मरकज यो ताल्लुक दे दा मरकज दाए तोसु दे दादा नौस्त खालक हार यो सड़ाई मरकजी दे वो हार यो सड़ाई दे मरकज दे वो दा मरकज ये तोसु दे का दा मरकज मजबूत है अल्हम्दुलिल्लाह ज मजबूत याम आलिमान मजबूती जवानान मजबूती कौम मजबूत है वो दा मरकज वो तोसो मजबूत होए तोसो अटोलो नाफिल कौम सपुकार दे मरकजी दे झंडे लौन दे दा कौम मुत्तफिक व मुत्तहिद भी वो इंशाल्लाह कौमी उमूर अंदर से आवाज वो चत को वगा अंजाम तवर सो वगा मसाइल पुकार दे मजीद हल शी अक्सर इवा खबरा अक्सर बाहर वावरम या सोशल मीडिया बांधे रची बाज गश्त कवी ये सोशल मीडिया मरगुलो ना जो गुजारिश कौम फलो जवानानो ना तालीमी याफ्ता बच्चे होना इमागा उरुना गा कदरमन सगात दख कौम गुरूर दे दा जवानान दे दख कौम फाखर दे दागा जवानान दे दख कौम इज्जत दे कन्ननी मु नमूज बच दे आगा शोहदा सगा मु इरकड़ी दी आगा जख्मियान व मजरूहीन सगा दख कौम पर कुर्बान शवी दी यकीन वो कोई तबिया भी देखो ये विनो सरा खियानत भी कचिता मुदे दख कौम सही मानो के तर्जुमानी नवा का वखपलो हुकूक आवाज मु सही तरीके सरा नव रसवलो दे वक्त पार्लियामेंटेरियन ना ज़क़्फ़ल मोहतरम एमएनए सेब ना ज़क़्फ़ल मोहतरम एमपीए सेब ना ज़क़्फ़ल मोहतरम साबिका पार्लियामेंटेरियन ना फलो उलमा ना मुशरानो ना जवानानो ना अंदा फिल कौम सरसोए दायो टाइम दे दायो वक्त दे दायो मौका दे दायो मौके बांध दे मजबूत वदरेगु सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े रहे और डटे रहे अपने हुकूक का मुतालबा करे उन ऐवानों तक अपनी आवाज को पहुंचाए और वो हुकूक चीन के हासिल करे और कौम को सामने पेश करे ये हक होगा तर्जुमानी का ये हक होगा इस कौम की मशर होने का ये हमारी जिम्मेदारी भी बनती है और ये जिम्मेदारी इंशाल्लाह हम बेहतर तरीके से निभाना भी जानते हैं अदा करना भी जानते हैं मसले को भी जानते हैं और मसले को हल करना भी समझती भी है और जानती भी है रियासत से गुजारिश है रियासत के जिम्मेदार इदारों से मेरी इस्तदा है कि मजीद इस कौम के सब्र का इम्तिहान ना ले मजीद इस कौम के सब्र का इम्तिहान ना ले आए बैठे मसाइल सुने समझे और हमारे साथ हल करें ये हमारा मुतालबा है और ये हम रियासत से करते रहेंगे इंशाल्लाह जो हक बनता है आप लोगों के तर्जुमानी का जो आपके जज्बात हैं जो आपके एहसासात हैं जो आपके जहन में है जो आपके गुमान में है उसी तरह होगा और उसी तरह करते रहेंगे चाहे जान चली जाए बेशक चली जाए लेकिन इस कौम के हुकूक पे कोई आंच नहीं आने देंगे ये मेरा आपसे और इस कौम से वादा है नारे हैदरी नारे हैदरी रोजा रजाद है इंशाल्लाह तजम्मुल लगा नूर मकरीन बा कच्चा कमाई पाती हुई अगोई बो परा की जो एता सोटोलो कदम मनो मोहतरमो देर वक्त मोखस्तो दसे खबर चगा तो सुता खाने भी लगी दिली ओ जगह तो सुना माजरत गौड़म अल्लाह रब्बुल इज्जत करीम रहीम मेहरबान अजीम खुदाए दा कौम सरखुरुद करीम खुदाया दा कौम मजीदा खपलो मामलातों के खपलो उमूरों के
सुरखरू कामयाब वगरजवे ढेर मनना। अस्सलामु अलैकुम।